हेलो गाइस, आज की वीडियो में सबसे पहले हम बात करेंगे निक वॉकर की। आप देख सकते हैं इनके मुकाबले में रह गए हैं कुछ हफ्ते और बंदे का साइज आप चेक कर सकते हैं। आर्म्स, शोल्डर्स, चेस्ट की मैं बात नहीं करूंगा भाई, चेस्ट का आप खुद ही अंदाज़ा लगा ले, आप खुद ही जज बन जाए। बहुत ही बढ़िया थाइज भी आप देख सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त साइज के आए हुए हैं। मतलब यूँ लग रहा है कि बंदा वाकई में तैयार हुआ चाहता है और नेक्स्ट लेवल पे अपने आप को ले गया है। 2 साल ऑफ थे और लोग यही समझ रहे थे कि भाई ये जो है अपना वो जो टच है, जो मैजिकल टच है वो भूल गया है या वो निकल गई है इनसे। वो जो मैजिकल वो होती है ना, आपको लगता है हर एक बंदे को बार बार देखते तो वो कुछ ना कुछ आपको फीलिंग देता है। तो यूं लग रहा था कि बंदा शायद तैयार नहीं हो रहा है या डर रहा है, पता नहीं जो भी है। मगर मुझे अब अंदाज़ा हो रहा है कि नहीं भाई, वाकई में इसने अभी सीरियस ले लिया और जिस तरह आपने इसने अपने कोचेस चेंज करे हैं तो उसके साथ साथ इसकी फिजिक में भी इम्प्रूवमेंट आई हुई है डेफिनेटली। जिस तरह हमने बार बार बोला है कि इस मर्तबा सिर्फ कंडीशनिंग नहीं है, साइज भी है। और इस बंदे ने काफ़ी ज़बरदस्त साइज गेन किया है, स्पेशली आर्म्स और शोल्डर्स में। बैक में भी मतलब है कि जो इनके जो साइड्स हैं वो भी बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त आए हुए हैं। अभी तक पूरा बैक इन्होंने अभी दिखाया नहीं है, तो इसके बारे में हम स्पेकुलेशंस नहीं करेंगे क्योंकि बैक जो होते हैं ना वो बहुत ही सेंसिटिव किस्म की चीज़ है। और मेरे ख्याल में आजकल बॉडी बिल्डर्स जो बनते हैं और जो जिनका पूरा कैरियर ख़राब होता है वो बैक और थाइस की उसकी वजह से होता है। और थाइस तो आप देख सकते हैं फ़िलहाल तो बहुत ही बढ़िया थाइस इनकी नज़र आ रही हैं, बहुत ही खूबसूरत नज़र आ रहे हैं। मिडल सेक्शन भी उतना क्लियर है, मगर एट द एंड ऑफ द डे कितना क्लियर ये लेकर आते हैं वो देखना होगा। अब जो दूसरी बॉडी बिल्डर है जो इनके मुकाबले में आने वाले हैं पिट्सबर्ग में, वो देखेंगे कि वो कितना हैवी बन के आते हैं। फिलहाल तो मुझे ये बहुत अच्छे लग रहे हैं टू बी ऑनेस्ट। इनकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी है, बहुत ही बढ़िया हैवी और ज़बरदस्त नज़र आ रहे हैं। ये मैं कह सकता हूँ कि अभी तक मुझे नहीं लग रहा था टू बी ऑनेस्ट। मुझे यूँ लग रहा था कि बस वही पुराना थोड़ा बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा कर लेगा, थोड़ा सा एक्स्ट्रा कर लेगा 5-10% और आ जाएगा। बट ये आप देख सकते हैं इनका पूरा एक चौड़ा और थिक और हेवी किस्म का एक फिजिक लेकर आ रहा है। और हेवी की बात करते हैं तो रोमंडिनो भी इस साल मेरे ख्याल में ये भी सीरियस हुए चाहते हैं। इनके बारे में ये कहा, कुछ लोग कह रहे हैं कि 120 किलो इनका वज़न है, कुछ कह रहे हैं कि 122 है। देखें 2 किलो से कितना फ़र्क पड़ता है एक बॉडी बिल्डर की ज़िंदगी में। और अभी से ही ये प्रिपेयर्ड नज़र आ रहे हैं। यूँ लग रहा है कि इस साल, मतलब इस साल से मेरा मतलब है कि जो पिछला इनका और मिस्टर ओलंपिया था जिसमें ये बिल्कुल ही नीचे लुढ़क गए थे, उन उस ह्यूमिलिएशन या जो बेइज्जती एक किस्म की थी उसको काफ़ी सीरियस इस बंदे ने लिया है। और लोगों ने, जो इनके कोचेज हैं, उन्होंने डेफिनेटली बोला होगा कि भाई साइज़ के साथ तुम क्या कर रहे हो, साइज़ नहीं कम करना चाहिए। तो तभी ये हैवी साइज़ लेकर आ रहा है। और मेरे ख्याल में इनको ये भी पता है कि क्लासिक में ये नहीं है कि भाई क्लासिक में वो टिपिकल क्लासिक जो फिजिक होती है पतली किस्म की और शार्प किस्म की, वो नहीं होनी चाहिए, बल्कि थोड़ा सा मास भी होना चाहिए। क्योंकि अगर बॉडी बिल्डर्स को इन्होंने हराना है जिनके मुकाबले में, उनको सिर्फ एक ही चीज़ से ये हरा सकते हैं, अपने साइज़ की वजह से। क्लासिक में सारे ही शार्प आते हैं बॉडी बिल्डर्स। ये इन्होंने एक छोटी सी एक गेस्ट पोजिंग अपने ही जिम में करी है और दिखाने के लिए कि भाई मेरा साइज़ क्या चल रहा है। और लेजेंडरी आप देख सकते हैं बॉडी बिल्डर्स इनको ट्रेनिंग करवा रहे हैं डेफिनेटली। काई ग्रीन है इनके साथ और केवन है, जो कि काई ग्रीन भी एट द सेम टाइम इनको देख रहे हैं यहाँ पर एक्सरसाइज करते हुए, पोजिंग करते हुए। डेफिनेटली उन्होंने भी टिप्स दिए होंगे और केवन ने भी इनको थोड़ी बहुत एक्सरसाइज करवाई है और डेफिनेटली टिप्स भी उनसे ली होंगी। तो अब देखना पड़ेगा कि एट द एंड ऑफ द ईयर जब मिस्टर ओलंपिया का मुकाबला होगा तो ये क्या क्या एक पैकेज लेकर आते हैं। आया ये सीबम के बाद ये जो एक क्राउन और एक किस्म का जो एक कुर्सी थी, जो इसके नाम लोगों ने कहा था कि भाई जब सीबम जाएगा तो रोमंडिनो जो है वो क्लेम कर सकता है। शायद लोगों को लग रहा था कि ये नहीं कर पाएंगे क्योंकि रनर्स अब जो है ना
وہ کوئی اور آیا تھا اور یہ چوتھی پوزیشن پہ آئے تھے. تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ کلیم کر پاتے ہیں اپنی پوزیشن واپس یا نہیں, اور یا یہ ایک تیاری ہے اوپن فزیک میں جانے کے لیے. دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. کیون پیئرسن نے بھی اپنے ایک اپڈیٹ شیئر کی ہے, اور آپ ان کے آرمز دیکھ سکتے ہیں, آرمز اور شولڈرز. نک واکر اور رومن ڈیریو کے مقابلے میں ان کے آرمز اور بھی زیادہ تگڑے اور خوبصورت نظر آ رہے ہیں, اور یہ گفٹڈ ہے. ان کے بارے میں یہی کہا جا رہا ہے کہ بھائی فیوچر میں جو مسٹر اولمپیا میں اوپن میں آئیں گے یہ, تو یہ ڈیفینیٹلی مسٹر اولمپیا بننے والے ہیں. اور یہ 212 میں ہیں ابھی, اور 212 کے کنزیکٹیولی دوسری مرتبہ یہ چیمپئن بن چکے ہیں. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ بھئی یہ 212 سے اوپن میں کب وہ کرتے ہیں, جمپ کرتے ہیں. اکثر لوگ تو ان کو یہی کہہ رہے ہیں, اور ہم بھی کہہ رہے ہیں کہ بھئی ابھی سے ہی کر دو. کچھ لوگ اگر فائنینشیل سائٹ پہ دیکھ لیں تو وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ 50,000 اس میں اگر آپ 10 سال کھیلتے رہو گے 212 میں, تو آپ کو 50,000 ملیں گے. 10 سال آپ کو لگیں گے اوپن ایک مرتبہ جیتنے کے کمپیریزن میں. سو ہمارا بھی یہی ہے کہ بھئی بس آپ نے جیت لیا 2 مرتبہ, آپ اسٹیبلش ہو گئے ہیں, آگے جاؤ بھائی, پیچھے رہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ ان کے آرمز چیک کر لیں, چیسٹ چیک کر لیں, مڈل سیکشن, تھائز کمپیریٹیولی آپ کو مجھے بھی تھوڑی سی ہلکی نظر آ رہی ہے, مگر اس میں وہ پوٹینشیل ہے کہ بندہ جو ہے نا اپنے آپ کو پش کرے یہ, اور میرے خیال میں یہ باؤنڈری کراس کر سکتے ہیں. ڈیرک لنسفورڈ ایک ایگزامپل ہے, ہادی چوپان ایک ایگزامپل ہے. دونوں جو ہے 212 سے آگے گئے تھے, دونوں مسٹر اولمپیا آئے ہیں, اور اگلے سال تو ڈیرک اور ہادی کے درمیان میں مقابلہ ہونے والا ہے. سیمسن ڈوڈا جو ہے وہ آبویسلی کنسسٹنٹ چل رہے ہیں اپنے کیٹیگری میں. کیون جو ہے وہ میرے خیال میں ان دونوں کو بہت اچھا مقابلہ دیکھ سکتے ہیں, اگر اپنے سائز اسی مطلب ہے کہ یہ جو ان کا جو شیپ ہے جو گفٹڈ ہے ایک قسم کا, اور اس میں سائز گین کر لے اور کنڈیشننگ لے کر آئیں, تو یہ کسی بھی اینگل یا کسی بھی اس سے سائڈ سے یہ کم نہیں ہے ان دونوں سے. سو ہی شوڈ موو آن, ہی از لوکنگ امیزنگ. مجھے تو لگتا ہے کہ یہ موو آن کریں گے اور جلد ہی ہم ان کو اوپن میں دیکھیں گے. میرے خیال میں ان کو اعلان کر لینا چاہیے ٹو بی آنیسٹ. 212 میں تو یہ آبویسلی کنگ ہے. اسٹیفن مٹالا, موو آن کی بات کرتے ہیں. اسٹیفن مٹالا ایک بہت بڑا اگزامپل ہے. انہوں نے 2 سال مسلسل کلاسک میں کوالیفائی کیا تھا, بٹ ہر دفعہ یہ اپیئر نہ ہو سکے, اور ان کی کوئی ریزنز تھی, اور اس وجہ سے یہ مطلب ہے کہ انہوں نے یہ جب کلاسک میں انہوں نے کوالیفائی کیا تھا تو اس وقت کی یہ ان کی فزیک تھی, مگر یہ پھر نہیں جا سکے. ان کی اپنی ریزنز ہے, پہلے ہم بتا چکے ہیں. اب ان کا یہ کہنا ہے کہ بھئی مجھ سے کلاسک میں جو میری باڈی کے مطابق جو میرا ویٹ بنتا ہے اس میں اپنے آپ کو مینٹین نہیں رکھ سکتا, مجھ سے ویٹ آگے نکل جاتا ہے اور اس کو کم کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. تو انہوں نے ابھی یہ ارادہ کر رکھا ہے کہ میں اوپن میں ہی جاؤں گا, اور یہ اوپن کی ان کی فزیک ہے, جنہوں نے اتنا سائز زبردست قسم کا گین کیا ہوا ہے اور اتنی خوبصورت لگ رہے ہیں. کچھ لوگ یہ کہہ رہے تھے پہلے 1-2 سال پہلے کہ یہ رومنڈینیو کا وہ چھوٹا ورژن ہے, تو مگر یہ ابھی میرے خیال میں رومنڈینیو سے بہت آگے نکل گئے ہیں. سائز ان کے پاس بہت خوبصورت ہے, زبردست سائز ہے ان کے پاس ابھی جو انہوں نے گین کرا ہے, مگر اس سے جو بڑی بات ہے اسٹرکچر آپ جن کا چیک کر لیں, بہت ہی بڑھیا قسم کا اسٹرکچر ہے ان کے پاس. یہ دیکھیں ابھی سائز گیننگ اور بھی کر رہے ہیں. اوبیسلی یہ سال جو ہے نا کسی کے لیے بھی یہ کلاسک کی فزیک ہے, اور وہ جو اس سے پہلے والی تھی وہ جو انہوں نے گین کیے ہیں, تو اس کا مطلب ہے انہوں نے بہت زیادہ گین کیا ہے. ڈیفینیٹلی ان کو ابھی ضرورت نہیں ہے شریڈنگ کرنے کی, اور میرے خیال میں جب یہ کرنا شروع کر جائیں گے, جب کسی مقابلے میں اپیئر ہوں گے کوالیفائی کرنے کے لیے, تب ان کو دیکھنا ہوگا. اور کچھ لوگ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ اگر یہ اپیئر ہو گئے مسٹر اولمپیا میں تو یہ ایک ٹاکنگ پوائنٹ ہوں گے, اور یہ ایک ایکس فیکٹر ہوگا ان کا, اور شاید یہ سرپرائز بھی کر لے بہت زیادہ, اور باڈی بلڈرز کو بھی, اور پورے جو مسٹر اولمپیا کی ایک ججمنٹ اور وہ ایک کمیونٹی ہے نا جو ججز ہوتے ہیں ان کو بھی سرپرائز کرے. کیونکہ اکثر ججز ذہن میں بنا کے آ جاتے ہیں کہ یہ بھئی یہ 3-4 بندے ہمیں فیوریٹ ہیں,
یہ فیورٹ میں سے بھی آگے نکل جائیں. آپ کیا سمجھتے ہیں مسٹر مٹالہ کے بارے میں کہ بھائی یہ مسٹر اولمپیا جیت سکتے ہیں یا نہیں؟ اور آپ کو کیا لگتا ہے ان باڈی بلڈرز کے بارے میں کون جیت سکتا ہے مسٹر اولمپیا میں؟